अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शाहनवाज और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल शाहनवाज 0.1। और आज हम इस वीडियो में देखेंगे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और माँ हवा की कहानी। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए। तो हम वीडियो शुरू करते हैं। इमेजिन कीजिए आज से कई हजार साल पहले की दुनिया। नहीं, ये डायनासोर वाली नहीं, बल्कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम वाली दुनिया। वो दुनिया जब हमारे वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हमारी माँ हव्वा को जन्नत से इस दुनिया में भेजा गया, तब वो दोनों ज़मीन पर आकर एक दूसरे से जुदा हो गए। आदम अलैहिस्सलाम चलते रहे, ढूंढते रहे, माँ हव्वा की याद लिए एक समुंदर से दूसरे समुंदर। और एक दिन एक ऊंचे पहाड़ के पास आदम अलैहिस्सलाम ने वो चेहरा देखा, वो चेहरा जिसकी उन्हें कब से तलाश थी, वो चेहरा जो वो कभी भूल नहीं सकते थे, माँ हव्वा का चेहरा। हव्वा! हव्वा! और आपने कहा, शायद आपने कहा, अरफा अरफा, पहचान लिया, जान लिया। अरफा, पहचान लिया, जान लिया। अरबी जबान में अरफा का मतलब होता है पहचान लेना या जान लेना। जहां अम्मा हव्वा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई, आज दुनिया उस जगह को जबल रहमत के नाम से जानती है। अलग अलग इस्लामिक स्कॉलर्स की अलग अलग ओपिनियंस हैं। कोई इस बात को मानता है और कोई इस बात को नकारता है, लेकिन सारे उलेमा इस बात को ज़रूर मानते हैं कि अराफा के मैदान में कोई ख़ास बात है, एक ऐसी ख़ास बात जो इस अराफात के मैदान को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बनाती है। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट, इतना ज़्यादा ख़ास कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कहानी से भी ज़्यादा ख़ास और अहम है। अराफा का मैदान बेइंतहा गर्मी, चिलचिलाती धूप, कोई महल नहीं, कोई छाव नहीं, लेकिन इस्लाम के सबसे इम्पोर्टेंट फ़र्ज़ को पूरा करने के लिए अराफात के मैदान तक पहुंचना एक शर्त है। एक ऐसी शर्त कि अगर आप अराफात के मैदान में नहीं पहुंचे तो आपका हज मुकम्मल नहीं होगा। और आज से 1400 साल पहले इस मैदान में एक ऐसा खुतबा दिया गया जिसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा अहम पैगाम, सबसे ज़्यादा अहम खुतबा करार दिया। और यही अराफा का वो दिन है जब शैतान सबसे ज़्यादा जलील होता है, और यही वो दिन है जब रब ज़िल जलाल वल इकराम सबसे ज़्यादा लोगों को जहन्नम की आग से बचाता है। अल्लाह अकबर। जहन्नम की आग देख लो, ऐसे ही असल हो। तो आइए समझते हैं कि क्या है अराफा। लब्बैक ला शरीक लक। अराफात के दिन और उसकी अजमत को समझने की कहानी शुरू होती है 632 सीई से। ये हिजरत का 10वां साल था। पूरे अरेबिया में एक खबर ठंडी हवा की तरह फैल गई थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल हज पर जा रहे हैं। वो लोग जो बरसों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे को देखना चाहते थे, आपके साथ खड़े होना चाहते थे, आपके साथ हज करना चाहते थे, वो सब उठ खड़े हुए। इरादा बना चुका हूं मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने का, पर मक्का यहाँ से काफी दूर है। मुझे फर्क नहीं पड़ता कि यहाँ से मक्का कितना ही दूर क्यों ना हो, मैं चाहूंगा तुम भी मेरे साथ चलो। सही कहते हो। ये मौके बार बार नहीं मिलते। कारोबार और तिजारत तो चलती रहेगी, लेकिन अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने के मौके बार बार नहीं मिला करते।
सीरिया से, यमन से, मदीना से, दूर दूर के इलाकों से हज पर जाने की तैयारियां शुरू हो गईं। बाप, भाई, बेटे, दोस्त, पड़ोसी सब चल पड़े। अपनी नबी की शान, अपने नबी के मुबारक चेहरे को देखने के लिए, आपके साथ हज करने के लिए वो सब चल पड़े। जो जिस तरह पहुंच सकता था वो उस तरह पूरी रफ्तार से अपने सफ़र पर निकल पड़ा। और देखते ही देखते कुछ ही दिनों में सब लोग मक्का में जाकर जमा हो गए। उन सब ने अल्लाह के नबी के साथ खाने काबा का तवाफ़ किया, सफ़ा और मरवा के चक्कर लगाए, मिना पर शैतान को कंकरियां मारी लब्बैक इन्नल हम्द लक। और फिर ये सब अराफात के मैदान में जमा हो गए। किताबों में ये बात मेंशन है कि इस रोज़ 1 लाख से ज़्यादा मुसलमान इस अराफात के मैदान में मौजूद थे। और इन्हीं लोगों के समंदर के बीच एक छोटा बच्चा नुबैत इब्न शुरैत रज़ियल्लाहु अन्हु पहली बार अपने वालिद और चचा के साथ हज पर आए थे। नुबैत के वालिद ने दूर से इशारा करके बताया, नुबैत, क्या तुम वहाँ उस शख्स को देख रहे हो? कौन शख्स बाबा? वो जो वहाँ सबसे ज्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। जी, मुझे नजर आ गए। वही ना जो ऊँटनी पर सवार है? हाँ वही। वालिद ने एक फखरिया अंदाज में कहा, बेटा वो अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कुछ लम्हे, कुछ बातें, कुछ यादें आपके और हमारे जहन में हमेशा के लिए नक्श हो जाती हैं। नुबैत की ज़िंदगी में भी ये वही मौका था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ी ये बात उनके दिल पर नक्श हो गई। नुबैत रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक चेहरे की तरफ दिल भर कर देखते रहे। और कुछ देर बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी पर सवार हुए ताकि लोगों का ये हुजूम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख सके, आपकी बात को सुन सके। हज़रत अब्बास और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस भीड़ में खड़े हुए थे ताकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ को दूर दूर तक पहुंचाया जा सके। और फिर आपने लोगों की तरफ देखा और कहा कि ए लोगों, मेरी बात ध्यान से सुनो। शायद ये मुमकिन है कि अगले साल तुमसे मुलाकात न हो सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात ने लोगों को हैरानी में डाल दिया। हुजूर ने ऐसा क्यों कहा? क्या ये किसी बड़ी बात का इशारा इसका है? क्या मतलब? रसूलुल्लाह क्या कह रहे हैं? और फिर आपने फरमाया कि ए लोगों, किसी का दिल ना दुखाओ, ना किसी मजलूम का माल खाओ, और जो गरीब हैं उन्हें वही खिलाओ जो खुद खाते हो, और ब्याज से दूर रहो, और याद रखो कि हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, और एक दूसरे की जान, माल और इज्जत की हिफाजत करो। और फिर अचानक आपकी आवाज़ में एक दर्द उमड़ पड़ा और आपने कहा कि औरतों के मामले में नरम रहो और अल्लाह से डरो, क्योंकि तुमने अल्लाह का नाम लेकर उन्हें अपने लिए हलाल किया है, तो उनका हक न खाओ, उन पर जुल्म न ढाओ, और औरतों पर यह फ़र्ज है कि वो अपने शौहर के साथ वफा करें। और देखो, भटक न जाना, मैं तुम्हारे लिए अल्लाह की रस्सी को छोड़े चले जा रहा हूँ। अगर तुमने इस रस्सी को मजबूती से पकड़े रखा तो देखना कभी ठोकर न खाओगे। और फिर अल्लाह के नबी ने कहा कि ऐ लोगों, याद रखो, मेरे बाद कोई नबी नहीं और तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं, लिहाजा अपने रब की इबादत करना, 5 वक्त की नमाज पढ़ना, रमज़ान के रोज़े रखना, खुशी खुशी अपने माल की ज़कात देना, अपने परवरदिगार के घर का हज करना और अपने हुक्मरानों की अताअत करना। ऐसा करोगे तो तुम अपने परवरदिगार की जन्नत में दाखिल होगे। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के इस हुजूम पर एक निगाह डाली, उन सब से पूछा कि एक रोज़ तुमसे मेरे बारे में सवाल किया जाएगा, बताओ कि तुम उस दिन क्या जवाब दोगे। वो सारी आवाज़ें, वो इंसानों का सारा समुंदर एक साथ बोल पड़ा, या रसूल अल्लाह, हम इस बात की गवाही देते हैं हम इस बात की गवाही देते हैं कि आपने अल्लाह का पैगाम हम तक पहुंचा दिया। अल्लाहु अकबर। इस जवाब को सुनने के बाद नबी पाक ने शहादत की उंगली आसमान की तरफ उठाई और कहा कि ए अल्लाह तू गवाह रहना, ए अल्लाह तू गवाह रहना, ए अल्लाह तू गवाह रहना।
لبيك اللهم لبيك. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز کو ایک ساتھ پڑھایا تاکہ دعاؤں میں کوئی رکاوٹ نہ آ سکے. کتابوں میں یہ بات مینشن ہے کہ اس چلچلاتی دھوپ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے اور وہ لگاتار مسلسل امت کے لیے دعا مانگتے رہے، یہاں تک کہ دوپہر گزر گئی اور شام کا وقت آ پڑا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ نیچے نہ ہوئے بلکہ ان کے ہاتھ مسلسل اوپر کی طرف رہے. سارا ہجوم، سارے لوگ حیرانی سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں کی طرف، ان کے چہرے مبارک کی طرف دیکھ رہے تھے. اور پھر ایک لمحے کے لیے لوگوں کو لگا کہ شاید رسول اللہ روزے سے ہیں، اسی لیے بھوکے پیاسے کھڑے ہو کر دعا مانگ رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی طبیعت خراب ہو جائے. اور تبھی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھیڑ میں سے ایک پیالہ دودھ کا بھیجا. وہ پیالہ ہاتھ بدلتے بدلتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پہنچا اور آپ نے ایک ہاتھ آسمان میں اٹھائے، سب کے سامنے اس پیالے سے دودھ پیا تاکہ امت کو یہ میسج دیا جا سکے کہ حاجیوں کے لیے عرفات کے دن روزہ رکھنا جائز نہیں. اور پھر آپ بغیر رکے، بغیر تھکے، بنا کسی جھجک کے اپنی امت کی مغفرت کے لیے دعا مانگتے رہے. کتابوں میں یہ بات بھی منشن ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی دن سورہ مائدہ کی آیت کو نازل کیا، الیوم اکملت لکم دینکم، کہ میں نے آج تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے. In Surah Al-Ma'idah, we have that famous verse in the Quran, one of the final verses, in which Allah says, "Today I have completed this religion for you, and I have perfected my favors upon you." آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا ہے اور اپنی نعمتیں تم پر پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کر لیا. اس آیت کو سن کر لاکھوں کھڑے صحابی خوشی سے جھوم اٹھے، لیکن اس بھیڑ میں ایک انسان پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے. وہ تھے عمر رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ آیت سنی تو رونے لگے. دریافت کیا گیا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا اس لیے کہ کمال کے بعد نقص ہی تو ہے. لا الہ الا انت. یہ صحابی سمجھ گئے تھے کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اس دنیا سے پردہ کرنے کا وقت قریب ہے. اور پھر ہوا بھی وہی کہ اس خطبے کے تقریباً 80 یا 82 دن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے. اے لوگوں سنو، رسول اللہ اب نہیں رہے، اور جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کی وہ یہ سمجھ لے کہ آپ وفات پا چکے ہیں، لیکن جس نے اللہ کی عبادت کی وہ کان کھول کر سن لے کہ اللہ زندہ ہے اور اللہ ہمیشہ زندہ رہے گا. تو بس عبادت کرو اس ایک اللہ کی. یہ سب سن کر دیکھ کر ایسا لگتا ہے نا کہ کاش ہم بھی وہاں موجود ہوتے، ہم بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک چہرے کا نور دیکھتے، ان کے ساتھ حج کرتے، طواف کرتے، آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر دعا مانگا کرتے، یا کم سے کم آج ہم عرفات کے میدان میں موجود ہوتے، حاجیوں کے ساتھ عرفات کے میدان کی طرف جاتے، وہاں کھڑے ہو کر دعا کرتے. لیکن پتہ ہے کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نا بڑا رحیم ہے. اس نے کہا کہ جو لوگ آج حج کے میدان میں موجود نہیں ہیں، اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ عرفات کے دن کا روزہ رکھیں. اور وہ رب ذی الجلال والاکرام اتنا رحمان ہے کہ وہ آگے آنے والے 1 سال کے گناہوں کو اور پچھلے گزرے ہوئے 1 سال کے گناہوں کو معاف کر دے گا. بس شرط یہ ہے کہ آپ کے روزے میں جان ہونی چاہیے، آپ کی نیت ثابت ہونی چاہیے. حسن البصری منشن کرتے ہیں کہ بصرہ میں جب ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو جب گورنر بنایا گیا، تب آپ وہاں پہلے انسان تھے جنہوں نے اپنی لوکل مسجدوں میں عصر کے بعد لوگوں کو جمع ہونے کا اور حاجیوں کی طرح دعا کرنے کی شروعات کی. اسے عربی میں تعریف کہا جاتا ہے. اور آج ہم لوگ بھی اس بات کو دوبارہ سے ری انیکٹ کر سکتے ہیں. عصر اور مغرب کے درمیان مسجد میں رک کر اپنے ماں باپ کی، اپنے بچوں کی، آنے والی نسلوں کی، گزری ہوئی نسلوں کی سب کی مغفرت کو مانگ سکتے ہیں. یاد رکھیے کہ عرفات کا میدان کوئی سعودی عربیہ کی صرف ایک جگہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک احساس ہے، یہ ایک کیفیت ہے، یہ وہ لمحہ ہے جب آدم علیہ السلام نے اپنی توبہ کی قبولیت کو پہچانا، جب ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جدائی کے غم کو محسوس کیا. یہ وہ لمحہ ہے
جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1 لاکھ سے زیادہ صحاباؤں سے پوچھا کہ جب قیامت کے روز تم سے پوچھا جائے گا تو بتاؤ کہ تم کیا جواب دو گے، اور آج وہ وقت، وہ لمحہ پھر سے موجود ہے. وہ سارے لوگ دوبارہ سے عرفہ کے میدان میں موجود ہیں. وہی کیفیت، وہی چلچلاتی دھوپ، وہی احساس، وہی تکلیف، اور صرف اس بات کی امید کہ وہ رب ذی الجلال والاکرام، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کی مغفرت کرے گا. حسبنا اللہ. ایک عرفہ وہ ہے اور ایک عرفہ یہ ہے جو میرے اور آپ کے سینے میں چل رہا ہے، جو میرے اور آپ کے اندر سوال کر رہا ہے کہ جب نبی پاک کا پیغام تمہیں بھی مل چکا ہے، اور جب وہ رب ذو الجلال والاکرام آسمان دنیا پر آ کر مغفرت بانٹ رہا ہے، تب تم نے ہاتھ اپنے کیوں نہیں اٹھائے؟ تب تم کیوں نہیں گر گڑائے؟ تب تم سجدے میں کیوں نہیں گرے؟ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہاری مغفرت ہو گئی ہے؟ وَهَبْ لَنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ. اے اللہ جب ہدایت تو نے بخشی ہے تو اس پر استقامت عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے. اللہ کوتاہیوں سے صرف نظر فرما. اے اللہ ہماری تقصیرات کو معاف فرما. اے اللہ اپنی جناب میں اس طرح حاضر کر کہ تو ہم سے راضی ہو. امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ لوگوں کا دل تھوڑا سا نرم ہوا ہوگا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب گیا ہوگا. اگر ہو سکے تو مجھے اور میری فیملی کو، میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. میں نے آپ لوگوں کے لیے ایک چھوٹی سی PDF فائل بنائی ہے جسے آپ اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور عرفہ کے دن کون کون سی امپورٹنٹ دعائیں ہیں، کس طرح سے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اور قریب جا سکتے ہیں، ان چیزوں کو آپ آسان لفظوں میں سمجھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیوز، ہمارا یہ ایفرٹ پسند آ رہا ہے تو اس QR کوڈ کو اسکین کر کے آپ ہماری کمیونٹی کا حصہ بن سکتے ہیں. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم. آئی ہوپ کہ آپ کو